अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा दोस्तों, अब से कुछ देर पहले जो है वो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया दुआ ज़ारा केस के सिलसिले में, और उस फ़ैसले में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि दुआ ज़ारा को फिर से सिंध यानी कराची बुलाया जाएगा, और उसके बाद जो है उसका दोबारा से मेडिकल किया जाएगा वहाँ पर। पहले भी उसका मेडिकल आई थिंक वहीं हुआ था कराची में, और अब जो उसका मेडिकल होगा उसके लिए एक पूरी टीम तश्कील दी जाएगी, और प्रॉपर तरीके से जैसे कि मेडिकल बोर्ड बैठता है उस तरह मेडिकल बोर्ड बैठकर उसकी उम्र का जो है वो रिपोर्ट तैयार करके अदालत में पेश करेगा। दोस्तों, सबसे पहले तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला जो है करे कि इस बार इसका मेडिकल रिपोर्ट जो है दुआ ज़ारा का बिल्कुल ठीक आए, और पता चले कि उसकी जो है वो एज क्या है, उसकी रियल एज क्या है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह करे कि मेडिकल रिपोर्ट में दुआ ज़ारा की उम्र जो है वो 14-15 साल ही डिक्लेयर हो, और दुआ ज़ारा जो है अपने पेरेंट्स को वापस मिले। क्योंकि दोस्तों देखें, एक तो वो नासमझ बच्ची है, और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे हमने उसके इंटरव्यूज़ देखे जिसमें उसे एक क्वेश्चन के ऊपर बिठाया गया था सिर्फ ये दिखाने के लिए कि वो बड़ी है, एल्डर है, और वो अपना जो उसने फ़ैसला किया है वो उसका हक़ रखती थी। और वहाँ तो चलो ठीक है, वो लड़की है, वो बच्ची है, वो छोटी भी दिख सकती है, लेकिन जिस बंदे ने उसका बोझ उठाना, उसकी ज़िम्मेदारी उठाने का जो है वो अंदिया लिया है, जिसने कि निकाह किया उसके साथ, ज़हीर जो है उसको एक प्रॉपर जो है वो हेल्दी और मैच्योर मर्द होना चाहिए शादी के लिए। मुझे तो नहीं लगता कि ज़हीर जो है इन फ्यूचर भी दुआ को जो है वो अच्छे से संभाल सकेगा, रख सकेगा। अगर ये गैंग ना हुआ तो पहली बात तो ये कि ये यहाँ साबित हो जाए कि गैंग नहीं है। वैसे मुझे नहीं लगता, मैंने पहले भी एक चैनल पर बताया था कि मुझे नहीं लगता कि ये गैंग है, लेकिन फिर भी ज़हीर की हेल्थ वाइज में एक बात यहाँ बताती चलूँ। आप लोगों ने नोटिस किया होगा दुआ ज़ाहरा और ज़हीर के इंटरव्यू में, बहुत से लोगों ने ये चीज़ तो नोटिस की कि दुआ को एक कुशन के ऊपर बिठाया गया है, लेकिन किसी ने ये चीज़ नोटिस नहीं की कि आधे इंटरव्यू के बाद जो है ज़हीर की बैक के पीछे, जहाँ दुआ के नीचे जो है वो एक कुशन रखा गया, वहीं ज़हीर की बैक के पीछे 2 पिलोज़ रखे गए। ज़हीर जो है वो स्ट्रेट बैठ भी नहीं पाता भाई, वो इतना छोटा सा बच्चा है, और वो उठाएगा दुआ की ज़िम्मेदारी। मुझे नहीं लगता कि ये रिश्ता जो है, या ये इनका जो एक अब जोड़ा जो इन्होंने बना लिया है, ये ज़्यादा अरसा इकट्ठे चलेगा, या ये इनका जो है ये शादी की लाइफ जो है ये लॉन्ग होगी, मुझे नहीं लगता। ज़्यादातर दोस्तों ऐसी शादियों में ये देखने को मिलता है कि बाद में जो है ये 4 दिन की चांदनी, और उसके बाद इनके लड़ाई झगड़े और सब फसाद शुरू हो जाते हैं, और बहुत सी चीज़ें निकल कर सामने आती हैं। अल्लाह करे ऐसा ना हो। अब कल का कुछ नहीं पता कि ये क्या होगा क्या नहीं होगा। और जहाँ तक मेरी राय है तो वो मेरा तो बहुत दिल है कि बच्ची की एज के हिसाब से उसे पेरेंट्स को वापस कर देना चाहिए। दूसरी एक और चीज़ जो मेरे माइंड में इतने दिन से खलबली मचा रही है वो है कि बच्ची अगर सिंध से गायब हुई है तो सिंध की अदालत में ही उसके ऊपर सिंध के जो है वो थानों में उसके ऊपर जो है उसके वालिद ने, बच्ची के वालिद ने FIR कटवाई है और केस किया है। सिंध की अदालतों में उस केस के ऊपर बात की है। ज़ाहिर है बच्ची सिंध की है तो फिर सिंध के रूल के हिसाब से ही उस चीज़ का फ़ैसला करना चाहिए। मुझे ये चीज़ समझ नहीं आ रही। वैसे मुअज़्ज़िज़ अदलिया जो हैं और हमारे जज साहिबान इस चीज़ को बेहतर तौर पे समझते होंगे कि आखिर ऐसी बात क्यों है, लेकिन मेरा माइंड जो है, ज़ाहिर है हर इंसान की एक सोच होती है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, तो मेरे जहन में सवाल खलबली मचाता है कि जब दुआ ज़ाहरा सिंध की बच्ची है और तो फिर उसके केस का जो है वो फ़ैसला भी सिंध के रूल्स के हिसाब से होना चाहिए, सिंध के आइन के हिसाब से होना चाहिए। जैसे कि सिंध में 18 साल से कम उम्र बच्चों को बालिग़ नहीं समझा जाता, और नाबालिग़ बच्चों की शादी नहीं होती, मतलब कानूनी लिहाज से बालिग़ की बात कर रही हूँ। ID कार्ड इशू नहीं किया जाता, निकाह नहीं माना जाता। तो फिर अगर उसकी एज जो है वो मेडिकल रिपोर्ट के बाद 17 साल आ भी जाती है तो वो पंजाब के हिसाब से उसका निकाह मान लिया जाता है। क्यों? अगर 16 साल आएगी तो क्या फिर वो पेशावर के हिसाब से उसकी एज मानेंगे? ऐसा तो नहीं होना चाहिए। मेरे जहन में ये बात आती है कि जिस सूबे की बच्ची है उसके केस की जो है वो नतीजा जो है, उसका जो फ़ैसला है वो उस सूबे के आइन के मुताबिक किया जाना चाहिए, उस सूबे के कानून के मुताबिक, उस सूबे के लॉ के मुताबिक। जबकि एज वाइज जो है वो हमारे यहाँ हर सूबे का लॉ मुख्तलिफ है दूसरे से। तो इसमें मेरी ये ख्वाहिश है कि अल्लाह करे
کہ یہ بچی جو ہے اپنے ماں باپ کو واپس مل جائے. وہ ایک ناسمجھ بچی ہے، پتہ نہیں کس طریقے سے وہ دوسرے شہر گئی ہے، یہ چیز بھی ابھی تک سامنے نہیں آئی. اور بہت سے یوٹیوبرز نے جب اس کیس پہ بات کرنا شروع کی، بجائے اس کے کہ وہ ان چیزوں کو کھول کر سامنے لاتے کہ یہ بچی دوسرے شہر ایسے گئی ہے، جیسے وہ بتاتی ہے میں رکشے میں گئی، میں ٹیکسی میں گئی، اور یہ کہتے ہیں ہم نے انویسٹیگیٹ کیا، ہم نے اس کے اوپر رپورٹنگ کی. کیا خاک انویسٹیگیٹ کیا؟ ابھی تک نہ آپ لوگ اس رکشہ ڈرائیور تک پہنچ سکے، نہ اس ٹیکسی ڈرائیور تک پہنچ سکے، ان کے بیانات نہیں آئے. اس کے علاوہ پنجاب یونیورسٹی جہاں وہ کہتی ہے کہ میں ڈائریکٹ جو ہے وہ کراچی سے پنجاب یونیورسٹی پہنچی ہوں، نہ پنجاب یونیورسٹی کے ان سیکیورٹی گارڈز کا کوئی بیان سامنے آیا، نہ کہیں کی CCTV فوٹیج سامنے آئی. تو پھر کیسی انویسٹیگیشن اور کیسی رپورٹنگ؟ بس یہ ہوا ہے اس پورے کیس کے اندر. دعا زارا کے پیرنٹس کے اوپر بڑی زبردست قسم کی رپورٹنگ کی گئی ہے، بڑی ہی اندرونی سطح تک انویسٹیگیشن کی گئی ہے. جانیے دوستوں، مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے یہ کیس ظہیر کے اوپر تھا ہی نہیں، بلکہ دعا زہرا نے اپنے باپ جو ہے وہ مہدی علی کاظمی کے اوپر کیس کیا ہوا تھا. مجھے تو یہ لگتا ہے. اچھا دوستو، ایک اور چیز میرے ذہن میں آتی ہے جو میں اپنا یہاں پر پرسنل تھاٹ شیئر کرتی ہوں کہ اللہ کرے کہ دعا زارا اپنے والدین کو واپس مل جائے، اور میں ویڈیو، مجھے اللہ موقع دے میں ویڈیو بناؤں، اپنا ریئیکشن رکھوں اور میں اس میں مبارکباد دوں اس کے والدین کو. مجھے اللہ یہ موقع نصیب کرے. ورنہ دعا بیٹا، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ کیس تو جیت جاؤ گی، لیکن آپ اپنا نصیب، اپنا مقدر ہار جاؤ گے. آج جو دکھ آپ اپنے والدین کو دے رہی ہو، کل اس سے 4 گنا بڑھ کر جب آپ کی اولاد آپ کو اسی طرح رسوا کرے گی، آپ کو دھول چٹائے گی، زمانے کی گرد چٹائے گی آپ کو، تو پتہ نہیں آپ سہ پاؤ گے کہ نہیں. جیسے کہ آپ کہتی ہو کہ میرے پیرنٹس نے لو میرج کی، میرے پیرنٹس نے بھاگ کے شادی کی. اس دور میں شاید اس چیز کو اتنا بڑھاوا نہ دیا گیا ہو، یا میڈیا پر اتنا نہ اچھالا گیا ہو، لیکن آج کے دور میں آپ نے اپنے ماں باپ کو رسوا کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. اور سوچئے آج سے 18 سال بعد جب آپ کی اولاد آپ کے ساتھ ایسا کرے گی تو کہاں منہ چھپائیں گے آپ؟ پھر یہی یوٹیوبرز، یہی میڈیا آپ کو یہ وقت یاد دلائے گا مکافات عمل. آپ کی انٹرویو لینے والی جو یوٹیوبر تھیں، ان کا ایک انٹرویو سامنے آیا تھا جس میں ان سے کہا گیا کہ اگر دعا زہرا کی جگہ آپ کی بیٹی ہو تو آپ کیا کریں گی؟ تو انہوں نے سب سے پہلے کیا کہا تھا کہ میں اس کی تربیت اچھی کروں گی. تو سوچیں دعا زہرا، آپ کو تو گالیاں ابھی سے پڑنا شروع ہو گئیں کہ آپ کی تربیت اچھی نہیں ہوئی. آپ سمجھ رہی ہیں؟ یہ اس چیز کو اگر آپ دوسرے سینس میں دیکھیں نا، اس کو کلیئر کر کے دیکھیں کہ اس یوٹیوبر نے کیوں کہا کہ میں اپنی بچی کی تربیت اچھی کروں گی، یعنی کہ اس کی نظر میں بھی آپ کی تربیت اچھی نہیں ہے. آپ جو ہے وہ دودھ سے نہا لیں، آپ اپنا نام بدل لیں، آپ اپنا سٹی بدل لیں، آپ پیرنٹس کو چھوڑ کے ہسبینڈ کے ساتھ چلی جائیں، آپ اپنا نصیب نہیں بدل سکتی. آپ اپنے اوپر کی گئی تربیت نہیں بدل سکتی. آپ کچھ بھی بدل لیں. چلیں، آپ تربیت بھی آپ سوچتی ہوں گی کہ میں اپنا لائف سٹائل چینج کر لوں گی، لیکن آپ اس چہرے کا کیا کریں گی؟ یہ جو چہرہ بالکل آپ کی ماں سے مشابہت رکھتا ہے، جس میں آپ کے باپ کی جھلک بھی دکھائی دیتی ہے، اس کو آپ کیسے بدلیں گی؟ کیا اس کے لیے بھی آپ پلاسٹک سرجری کروائیں گی؟ کہاں تک بھاگیں گی آپ اپنی تقدیر سے؟ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو عقل اور ہدایت نصیب کرے اور اپنے والدین کا دل ٹھنڈا رکھ کرنا نصیب کرے. اور اگر سچ میں ظہیر کوئی گینگ نہیں ہے تو اللہ تمہاری جیسی اولاد کسی کو بھی نہ دے، دشمنوں کو بھی نہ دے. آمین. معذرت کے ساتھ ہی اس ساری بات کا جو میں نے اینڈ لیا، پتہ نہیں، مجھے خود بھی اچھا نہیں لگا، لیکن پتہ نہیں کیوں میرے منہ سے یہ، میرے دل سے بات نکلی ہے کہ اللہ اگر یہ نہیں ہے، کوئی گینگ نہیں ہے، تو دعا جیسی اولاد اللہ دشمنوں کو بھی نہ دے، اور اللہ ہمارے بچوں کے نصیب بھی اچھے کرے. آمین ثم آمین. کل کسی نے نہیں دیکھا. اس کے ساتھ ہی میں لوں گی اجازت. چینل پر جو لوگ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور ہمیشہ کی طرح جاتے ہوئے دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صفت مردوں اور عورتوں سے رکھے ہمیں اور ہمارے بچوں کو محفوظ. اللہ حافظ.